बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बाबा फरीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बिल्ली पालने के 5 बड़े फ़ायदे हैं। बिल्ली आपकी ज़िंदगी और तकदीर को बदल सकती है, लेकिन साथ में बिल्ली पालने का एक बहुत बड़ा नुकसान भी है, क्योंकि अगर आप बिल्ली के साथ ये वाली एक गलती कर देते हैं तो बिल्ली आपकी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद भी करके रख सकती है। इसलिए नाजरीन, आज की वीडियो में इस्लामी तालीमात की रोशनी में बिल्ली को पालने के 5 बड़े फ़ायदों के बारे में भी बताएंगे और इस एक गलती के बारे में भी बताएंगे जो कभी भी बिल्ली के साथ नहीं करनी चाहिए। बाबा फरीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसे बुजुर्ग थे जिन्हें सिर्फ बड़े सगीर में ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम में जाना भी जाता है और माना भी जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने बाबा फरीद को बहुत सारे मोअज़्ज़ात अता फरमा रखे थे। और ऐसा ही बाबा फरीद का एक मोअज़्ज़ा था कि आप ना सिर्फ जानवरों की ज़बान को समझ सकते थे बल्कि जानवरों से बातचीत भी कर सकते थे। बाबा फरीद को चिड़ियाँ बहुत पसंद थी। सुबह सुबह जब बाबा फरीद अपने घर से बाहर निकला करते तो पूरे पाक पतन की चिड़ियाँ आपके इर्द गिर्द जमा हो जाया करती थीं। बाबा फरीद चिड़ियों को दाना भी डाला करते थे और चिड़ियों से बातचीत भी किया करते थे। चिड़ियाँ आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थीं और पूरे पाक पतन का हालो अहवाल आपको बताया करती थीं। बाबा फरीद जब चिड़ियों को दाना दिन का डालते तो चिड़ियाँ दाना खाने के लिए जमा हो जाया करती थीं। इसी दौरान बहुत सी बिल्लियाँ भी इन चिड़ियों पर हमला किया करती थीं और चिड़ियों को शिकार बनाने की कोशिश करती थी, जिसके लिए बाबा फरीद ने अपने पास एक कपड़े का गोला बना रखा था जिसको मारकर बाबा फरीद बिल्लियों को भगाया करते थे। लेकिन साथ में बाबा फरीद ने अपने घर में एक बिल्ला भी पाल रखा था। अब था तो वो बिल्ला बाबा फरीद का पालतू, लेकिन फितरतन मजबूर कभी कभी बिल्ला भी चिड़ियों पर हमला कर दिया करता था। एक दिन गांव का चौधरी बाबा फरीद के घर आया। इसने देखा कि बाबा फरीद चिड़ियों को दाना डालने में मशगूल हैं, लेकिन जो बाबा फरीद का बिल्ला है वो चिड़ियों को ललचाई नजरों से देख रहा है। जिसके बाद चौधरी बाबा फरीद से कहने लगा कि बाबा फरीद, सब जानते हैं कि आप चिड़ियों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन फिर आपने अपने घर में ये बिल्ला क्यों पाल रखा है? बिल्ला तो कभी भी चिड़ियों पर हमला करके बहुत सारी चिड़ियों को शिकार बना सकता है, जिसके बाद आपको बहुत ज़्यादा दुख और तकलीफ होगी। चौधरी की बात सुनकर बाबा फरीद मुस्कुराते हैं और मुस्कुराकर कहने लगते हैं, अगर तुम्हें पता होता कि बिल्ली पालने के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं तो यकीनन ये बात तुम कभी न करते। बाबा फरीद का मजीद कहना था कि बिल्ली पालने के 5 बड़े फ़ायदे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा नुकसान भी है। बिल्ली पालने का पहला फ़ायदा है कि जिस घर में भी बिल्ली मौजूद होती है वो घर और घर वाले शरारती जिन्नात के शर और बलाओं से महफूज हो जाते हैं। जिन्नात अल्लाह ताला की बनाई एक मखलूक है। जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से बनाया है, इसी तरह जिन्नात को अल्लाह ताला ने आग से बनाया है। लेकिन जो बलाएं आसमान से नाजिल की जाती हैं, आसमान से नाजिल होने वाली हर बला अपने साथ कोई ना कोई मुसीबत और परेशानी लेकर आती है। अब ये बला जिसके ऊपर भी नाजिल हो जाती है और वो अपने साथ जो भी मुसीबतें और परेशानियां लाती हैं वो तमाम इस इंसान की ज़िंदगी में आने लगती हैं। जैसे कि अगर कोई बला अपने साथ गुर्बत और तंगदस्ती लेकर आई हो तो ऐसी बला जिस शख्स पर भी सवार हो जाएगी, गुर्बत और तंगदस्ती और माली मुश्किलात इस शख्स की ज़िंदगी में आने लगेंगे। इसी तरह अगर कोई बला अपने साथ बीमारी लाई हो तो जिस शख्स पर वो सवार हो जाती है वो बीमार रहने लग जाएगा। लेकिन बिल्ली को अल्लाह ताला ने ये सलाहियत अता फरमा रखी है कि बिल्ली ना सिर्फ आसमान से नाजिल होने वाली बलाओं को देख सकती है, बल्कि आसमानी बलाएं बिल्लियों से डरती भी हैं। यही वजह है कि जिस घर में भी बिल्लियां रहती हैं उस घर से आसमान से नाजिल होने वाली बलाएं दूर हो जाती हैं। जबकि दूसरी जानिब जिन्नात बिल्लियों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इसलिए जिस घर में भी बिल्ली मौजूद होती है या घर वाले बिल्लियों से प्यार करते हैं, शरारती और शरपसंद जिन्नात इस घर में रहने वाले लोगों के खिलाफ किसी किस्म की ना तो कोई शरारत करते हैं ना ही इन्हें कोई नुकसान पहुंचाते हैं। यही वजह है कि जिस घर में भी बिल्लियां मौजूद होती हैं वो घर वाले जिन्नात बलाओं से मुकम्मल तौर पर महफूज हो जाते हैं। जबकि बिल्ली को पालने का दूसरा फ़ायदा यह है कि जिस घर में भी बिल्ली मौजूद हो इस घर में कभी भी रिस्क की तंगी तंगदस्ती गुर्बत नहीं आती। बल्कि आपने भी इस किस्म की किस्से और कहानियां ज़रूर सुन रखी होंगी। फिलहाल शख्स बिल्लियों से बहुत ज़्यादा प्यार करता था और बिल्लियों को खाने पीने के लिए कुछ न कुछ डालता रहता था, जिसके बाद इसकी किस्मत और हालात ऐसे बदलते हैं वो शख्स जो कि कोड़ी कोड़ी का मोहताज होता था कब लाखों और करोड़ों का मालिक बन जाता है। नाजरीन, बिल्लियों से प्यार करने वालों को अल्लाह फिर ऐसा नवाजता है जैसे नवाजने का हक बनता है। इसकी वजह यह है कि
جو شخص بھی بلیوں سے پیار کرتا ہے، بلیوں کے لیے کچھ کھانے پینے کو ڈالتا رہتا ہے، تو بلیاں بھی اس شخص کے لیے دعا کرتی ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بلی کی دعا ساتوں آسمانوں سے کسی بھی آسمان پر نہیں رکتی، بلکہ سیدھا اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو کوئی بھی بلیوں کا خیال رکھتا ہے، پھر بلی بھی اس کے لیے دعا کرتی ہے، جس کے بعد اس کے پاس اتنی مال و دولت آ جاتی ہے کہ اگر اس کے آنے والی 7 نسلیں بیٹھ کر بھی کھائیں تو اس کے پاس اتنی دولت اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں کہ وہ ختم نہیں ہوتی۔ جبکہ بلی کو پالنے اور پیار کرنے کا تیسرا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ دعاؤں کی قبولیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کی کوئی ایسی دعا ہے جو اب تک قبول نہیں ہوئی، کوئی حاجت ہے جو پوری نہ ہو سکی، تو بس آپ بلیوں سے پیار کرنا شروع کر دیں، ان کے لیے کھانے پینے کو کچھ ڈالنا شروع کر دیں، یا پھر کوئی بے سہارا یا لاچار بلی کو سہارا دے دیں، اس کو اپنے گھر پر رہنے کے لیے ٹھکانہ دے دیں، پھر دیکھیں آپ کی دعائیں، آپ کی حاجتیں کیسے قبول ہونے لگتی ہیں۔ بزرگان دین اور اہل نظر اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کیونکہ بلی ایک ایسا جانور ہے جو کہ پاکیزہ بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت زیادہ پسند ہے۔ اس لیے پھر جو کوئی بھی بلیوں سے پیار کرتا ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کی دعاؤں کو رد نہیں جانے دیتے۔ جبکہ بلی کو پالنے کا چوتھا بڑا فائدہ یہ ہے کہ بلی پالنے سے ہر قسم کا جادو، پھر چاہے وہ سفلی علم ہو یا کالا علم ہو یا کسی بھی قسم کا کوئی بھی جادو ہو، ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کسی نے آپ پر بندش کروا رکھی ہے، پھر چاہے وہ کاروبار کے حوالے سے ہو یا رشتوں کی بندش ہو یا کسی بھی دیگر معاملے کے حوالے سے ہو، تو بلی کو پالنے سے ہر قسم کی بندش اور جادو اور عملیات کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کیونکہ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں، پھر چاہے کالا جادو ہو یا کسی بھی قسم کا دوسرا سفلی علم ہو، ہر قسم کا جادو جنات کے ذریعے کروایا جاتا ہے، کیونکہ جنات بلیوں سے پیار کرتے ہیں، اور ایسے لوگ جو کہ بلیوں سے پیار کرتے ہیں، جنات انہیں نقصان نہیں پہنچاتے۔ اس لیے جن لوگوں نے بھی اپنے گھر میں بلیاں پال رکھی ہوتی ہیں یا وہ بلیوں سے پیار کرتے ہیں، بلیوں کا خیال وغیرہ رکھتے ہیں، جنات انہیں نقصان نہیں پہنچاتے۔ اور جب جنات ہی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے تو جادو یا بندش چلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس لیے اگر آپ کو بھی شک ہے کہ کسی نے جادو ڈالا ہے یا بندش وغیرہ کروائی ہے، تو یا تو آپ گھر میں بلی پال لیں، یا پھر دوسرے نمبر پر آپ گلی محلے میں آنے جانے والی بلیوں کو کھانے پینے کے لیے کچھ نہ کچھ ڈالنا شروع کر دیں۔ اس طرح ہر قسم کا جادو بندش وغیرہ ناکارہ ہو جائے گا۔ جبکہ بلی پالنے کا پانچواں فائدہ یہ ہے کہ بلی پالنے سے گھر میں، زندگی میں، کاروبار میں، یعنی زندگی کے تمام معاملات میں برکت ہی برکت ہو جاتی ہے۔ ہر قسم کی بے برکتی اور نحوست کا جڑ سے خاتمہ ہو جاتا ہے، کیونکہ پھر جو کوئی بھی بلیوں سے پیار کرتا ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، تو پھر بلیاں بھی اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے دعا کرتی ہیں کہ یا اللہ، جیسے یہ شخص ہمارا خیال رکھ رہا ہے، تو بھی اس کا ہمیشہ خیال رکھنا اور اس کی زندگی میں کسی بھی قسم کی کمی یا تنگ دستی نہ آنے دینا۔ جس کے بعد بلیوں سے پیار کرنے یا بلی جس گھر پر پالی جاتی ہے، اس کے گھر میں زندگی میں اور زندگی کے ہر معاملات میں برکت ہی برکت ہو جاتی ہے، اور ہر قسم کی نحوست، بے برکتی، تنگ دستی وغیرہ کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ لیکن ناظرین، دوسری جانب بلی کو پالنے کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ اس نقصان کے بارے میں بھی آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہونا چاہیے۔ بلی کو پالنے کا نقصان یہ ہے کہ جس طرح بلی کی دعا ساتوں آسمان پار کر کے اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے، اسی طرح بلی کی بد دعا بھی کسی آسمان پر نہیں رکتی اور اللہ تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے آپ اگر اپنے گھر میں بلی پالتے ہیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے بلی کا خیال رکھیں، اور ایک بار گھر پر بلی پال لینے کے بعد پوری زندگی یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ نے اس بلی کو اپنے گھر پر رکھنا ہے، ساتھ میں اس بلی کا خیال بھی رکھنا ہے۔ آپ نے یہ بالکل نہیں کرنا ہے کہ پہلے تو آپ بلی پال لیں، لیکن جب آپ کا یا آپ کے بچوں کا شوق پورا ہو جائے تو اسے گھر سے باہر نکال دیں۔ ایسا کرنا گھر میں تباہی اور بربادی لے کر آ سکتا ہے، اور بہت سے لوگ ان چکروں میں تباہ اور برباد بھی ہو چکے ہیں، کیونکہ جب بھی کوئی بلی گھر میں پالی جاتی ہے تو بلی گھر سے اور گھر والوں کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرنے لگتی ہے، اور ایسے میں جب اس بلی کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے تو وہ شدید صدمے میں آ جاتی ہے، یہاں تک کہ کچھ بلیاں تو گھر سے نکالے جانے کے بعد کھانا پینا تک چھوڑ دیتی ہیں اور بھوکی مر جاتی ہیں۔ اس لیے اگر آپ بھی اپنے گھر میں بلی پالنے کا سوچ رہے ہیں تو اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھیں کہ جب تک وہ بلی زندہ رہے گی وہ آپ کی ذمہ داری ہوگی۔ آپ کسی بھی صورت اس بلی کو اپنے گھر سے باہر نہیں نکال سکتے جب تک وہ زندہ ہے، ورنہ اس بلی کی بد دعا آپ کو اور آپ کے پورے گھر کو تباہ اور برباد بھی کر کے رکھ سکتی ہے۔
ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، اسی طرح کی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسلام جنت ہے کو سبسکرائب کریں۔